बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये के ऊपर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। इस वक्त जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तरफ से कौमी सलामती कमेटी का इजलास जो है वो शुरू हो चुका है, जिसके अंदर तीनों बड़ी अफवाज के जो अफसरान हैं वो मौजूद हैं और मशीर मौजूद हैं, वज़ीर मौजूद हैं और सरबरा जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस पाकिस्तान की वजारती लेवल पे उनके सब वहाँ पे मौजूद हैं। और इस एक बुनियादी तौर पर इस इजलास का जो एजेंडा है वो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसीज़ को मंजूर करवाना है एक नए सिरे के साथ, जो शायद मुल्क की तारीख में पहली मरतबा अब होने जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि इस वक्त ये इजलास जो है वो हमें देखने को तो यही लग रहा है कि इसके अंदर जो मामलात हैं वो बड़े सादा से और रेगुलर बेसिस के होंगे, लेकिन इस इजलास के साथ कुछ ऐसी कहानियां इस वक्त जुड़ी हैं और जुड़ रही हैं जो शायद आप जानें और उनकी तफसील सुने तो आप हैरान रह जाएं कि इस वक्त कितनी गंभीर सूरत हाल बनी हुई है पाकिस्तान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के लिए, वाक़यात को और हालात को समझने के लिए और कंट्रोल करने के लिए। एक तो बात मैंने आपको ये बतानी है कि कौमी सलामती कमेटी का इस वक्त जो इजलास है वो गैर मुल्की प्रेशराइज चीज़ों के साथ इस वक्त कैसे जुड़ा हुआ है। एक तो आपको सबसे पहले ये बताना है, क्योंकि कल मैंने आपको एक वीडियो रिकॉर्ड की थी, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि मुस्लिम दुनिया का जो सबसे बड़ा मुल्क इंडोनेशिया है वो इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। तो इस इजलास के अंदर कुछ चीज़ें जो हैं वो उसके साथ भी जुड़ी हुई हैं जो बड़ी इस वक्त ज़रूरी हैं आपके सामने रखना और आपका जानना। दूसरा, इस वक्त जो है वो कुछ मुल्की सियासत के अंदर चहमगोइयाँ हो रही हैं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लंदन से वापस पाकिस्तान आ रहे हैं। तो क्या इस इजलास के अंदर उस हवाले से भी कुछ चीज़ें डिस्कस होनी है, ये आपको जो है वो बताना बड़ा ज़रूरी है। और फिर तीसरी और बड़ी अहम चीज़ इस वक्त आपको बताना ये ज़रूरी है कि इस इजलास के अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो अपने बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से क्या पॉलिसीज़ को बता रहे हैं या उसके हवाले से ये इजलास किस तरह से जुड़ा हुआ है। तफसीली तौर पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपके और हमारे साथ के बने रहने का, और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त पहुँचाते हैं। सबसे पहले तो जो है वो मैं आपको ये बता दूँ कि कौमी सलामती कमेटी का इस वक्त जो इजलास चल रहा है उसके अंदर जो सबसे मेन पॉइंट है ना इस वक्त वो सरहदी प्रेशराइज चीज़ों को कंट्रोल करने के हवाले से। इंडोनेशिया के हवाले से जो है वो इस तरह की ख़बरें कल गर्दिश कर रही थी, जिस हवाले से हमने आपको एक बड़ा डिटेल्ड व्लॉग रिकॉर्ड करके दिया कि पाकिस्तान जो है वो शायद उन ममालिक में से वाहिद मुल्क ऐसा बाकी बचा है जो अभी तक बाकायदा तौर पर सफारती तल्लुकात का खुलेआम बायकॉट करता है इसराइल के साथ, वगरना जितने बड़े मुस्लिम मुल्क हैं वो सब इसराइल को या तो मंजर आम पर आकर या पोशीदा रह के तस्लीम कर चुके हैं। इंडोनेशिया क्या इस तरह की सूरत हाल के अंदर जो है वो इसराइल को तस्लीम करना और सफारती तल्लुकात बहाल करने की बात करना, ये ईरान के लिए इस वक्त बड़ा ख़तरनाक मामला है। और जब ईरानी सूरत हाल ख़राब होगी तो बॉर्डर के साथ जो एफसी बॉर्डर आप जानते हैं मामलात हैं उसके ऊपर भी बड़े सारे इस वक्त इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। अब कल रात की रिपोर्ट थी कि एफसी बॉर्डर के ऊपर जो है वो दहशतगर्दों ने कुछ हमले किए और कुछ वहाँ पे स्ट्राइक्स हुई और वहाँ पे कुछ जो है वो फायरिंग का तबादला भी हुआ। यानी आप इन डॉट्स को अगर कनेक्ट करें तो आप समझेंगे कि खित्ते के अंदर ईरान को तनहा करने के हवाले से इसराइल अटैक करने से पहले जो है वो सारी प्लानिंग कर रहा है, और इस प्लानिंग के ऊपर पाकिस्तान का क्या रद्द-ए-अमल होगा और इस एक अटैक के ऊपर पाकिस्तान जो है वो किस सफ में खड़ा होगा और किस तरीके से जो है वो अपनी पॉलिसीज़ को देखेगा, ये पहला मकसद है इस कौमी सलामती कमेटी के इजलास का, जो इस वक्त खित्ते की बदलती सूरत हाल को कंट्रोल करने के हवाले से बड़ा ज़रूरी बना हुआ। दूसरी चीज़, इस वक्त आप जानते हैं कि जो लंदन के अंदर मुख्तलिफ रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं, उस हवाले से एक बात तो ये सामने आ रही है कि लंदन से भी नवाज शरीफ जो हैं वो पाकिस्तान वापस आ नहीं रहे, वहाँ से वो निकाले जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर उनके ऊपर बड़ी सारी प्रेशराइज चीज़ें जो हैं वो होना शुरू हो गई हैं, जिनमें उनके अपने जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे वो, फिर अदालत के अंदर कुछ चीज़ें उनकी ऐसी चल रही थी जो पाकिस्तान से जो है वो केसेस किए हुए थे। तो वो बड़े सारे मामलात आपस में जुड़ रहे हैं
جن کی وجہ سے نواز شریف کو واپس پاکستان آنا پڑ رہا ہے، اور پھر ابھی الیکشنز بھی قریب آ رہے ہیں، اور اس وقت نون لیگ یہ بڑا کلیئرلی جانتی ہے کہ اگر نواز شریف صاحب واپس نہیں آتے تو نون لیگ کا موقف ویسے ہی دفن ہو جائے گا. تو ان کو یہاں پر سیاست زندہ کرنے کے لیے مریم نواز کو ایک مرتبہ بوسٹ دینے کے لیے واپس آنا پڑے گا. ہاں اگر یہ بات صرف اور صرف شہباز شریف کی حد تک ہوتی تو پھر سینیریو کچھ اور ہونا تھا، لیکن اس ایک سینیریو میں قومی سلامتی کمیٹی کس طرح سے جڑی ہوئی ہے. واقعتاً اگر نواز شریف پاکستان واپس آتے ہیں تو ان کا نظریہ ایک سائڈ پر رکھ کے اگر ہم سوچیں تو وہ ایک قومی لیڈر ہیں، عوامی لیڈر ہیں، تو اگر وہ واپس آتے ہیں تو یہاں پہ حالات جو ہیں وہ آٹومیٹکلی کچھ نہ کچھ کشیدگی کی طرف جائیں گے. تو اس ایک سینیریو کو کنٹرول کرنے کے لیے یا اس کے لیے لائعمل بنانے کے لیے اس وقت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ بڑا ضروری ہے، اور حکومت کے لیے بھی اور جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کے لیے بھی بڑا یہ چیلنجنگ مومنٹ ہوگا کہ نون لیگ جو ہے وہ کس طریقے سے، یعنی ممکن ہے کہ وہ لانگ مارچ کی طرف جائیں، جیسا کہ پی ڈی ایم آلریڈی جو ہے وہ مارچ کے اندر اپنے لانگ مارچ کا اعلان کر چکی ہے. تو وہ کس طرف حالات جاتے ہیں کرونا جیسی صورتحال میں رہتے ہوئے، پہلے ہی جب ملکی جو اقتصادی صورتحال ہے، جو معاشی صورتحال ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. تو اگر اس طرح کی صورتحال کے اندر اب لانگ مارچ بھی ہوتا ہے اور نواز شریف بھی پاکستان آ جاتے ہیں تو اس کے ساتھ اگر خطے کی بارڈر کی ہم صورتحال کو اٹیچ کر لیں تو یہ بڑا ایک گمبھیر مسئلہ اس وقت بننے جا رہا ہے. تو جس کے اوپر یہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ اس وقت بڑا ضروری ہوا پڑا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ حکومت کے لیے یہ چیلنج بھی ہوگا کہ وہ کس طریقے سے ان اختلافات کو برداشت بھی کریں گے اور اپنا ٹائم ٹرنیور بھی کمپلیٹ کریں گے. اور ایک لاسٹ چیز جو اس اجلاس کے حوالے سے اس وقت جڑی ہوئی ہے، جتنی بھی اس وقت باتیں کی جا رہی ہیں عمران خان صاحب کو، وہ ان کی پالیسیز کے اوپر اور ان کے اپنے امیدواروں کے چناؤ کے اوپر کی جا رہی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پرسوں کی بات ہے پی ٹی آئی کی تمام تر تنظیم جو ہے اس کی دوبارہ ترتیب دی گئی ہے، اور جتنے لوگ وہاں پہ ان کے اپنے نزدیکی لوگ تھے ان کی سب کی جو سیٹس ہیں، جو سب کے فعالیتی کام ہیں وہ سب چینج کر دیے گئے. تو پی ٹی آئی کے لیے یہ بھی بڑا مشکل وقت ہوگا کہ وہ قومی سلامتی کمیٹی کے اس اجلاس میں تمام سربراہ جو ہیں ان کو اپنی عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے اوپر ٹرسٹ میں رکھیں، اعتماد میں رکھیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت بالکل ٹھیک پوزیشن میں ہے. کیونکہ اس وقت بڑی خبر یہ ہے کہ جو میئر پشاور کے الیکشنز تھے اس کے اوپر بھی پی ٹی آئی 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے، جو باقاعدہ طور پر اس چیز کا اشارہ دے رہی ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے وہ اگر اس وقت چل رہی ہے تو سو چل رہی ہے، لیکن جنرل الیکشنز کے لیے وہ بالکل تیار نہیں ہے. ان کے اندر اتنے اختلافات ہیں جتنے شاید نون لیگ اور پی ٹی آئی کے بھی نہ ہوں. تو یہ وہ بنیادی صورتحال اس وقت جنریٹ ہوئی ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی پالیٹکس سے ہٹ کے اگر ہم دیکھیں، یعنی آپ اگر نون لیگ کے سپورٹر ہیں، آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، تو اگر اس چیز سے آپ تھوڑا سا کنارہ کر کے اس صورتحال کو دیکھیں تو اس وقت اتنی خطرناک صورتحال پاکستان کے ساتھ بن رہی ہے، وہ بارڈر لائنز کے اوپر ہو، وہ اسرائیلی پریشر کی وجہ سے ہو، وہ ایل او سی کے اوپر بھارتی معاملات کے ہو، وہ انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ کشمیر کے ایشوز کے اوپر ہوں، ایف سی بارڈر کے حوالے سے ہوں، وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے ہوں، افغان طالبان کے ساتھ ڈیورن لائن کے اوپر جو ایشو ہوا اس کے حوالے سے ہوں، یا نواز شریف کے واپس پاکستان آنے کے حوالے سے ہوں. تو یہ ساری جو اس وقت سچویشنز ایک ساتھ ڈاٹس کنیکٹ کر کے اکٹھی ہوئی ہیں، یہ وہ تمام ریزنز ہیں جن کی وجہ سے اس وقت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جاری ہے، اور نیشنل ایکشن پالیسی جو ہے اس کو منظور کرانے کے حوالے سے بھی کچھ باتیں سامنے آ رہی ہیں. تو جیسے ہی اس حوالے سے اپڈیٹس آئیں گے ہم آپ تک انشاءاللہ وہ بھی رکھیں گے. ابھی تک کی ان تفصیلات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.